औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो आलमीन का रब है। आज जो वीडियो आपके लिए लेके आया हूँ, ये एक भाई ने कमेंट किया था कि कैंठा मौला अली अलैहिस्सलाम पर वीडियो बना दें। तो आपको बताता चलूँ, ये कैंठा जो है ये फ़कीर लोग जो है गले में पहनते हैं और इसका एक कलाम भी होता है। वो कलाम पहले पढ़ते हैं, फिर इसको जो है ज़ेबतन करते हैं, पहन लेते हैं। और इसकी वजह से फिर जो है ये आप लोग भी, आम लोग भी पहन लेते हैं। फ़कीर लोग ये असल तो फ़कीरों का शेवा है, वही पहनते हैं और उसी एक कलाम को पढ़ते रहते हैं। उसी से इनको जो है सब कुछ हासिल होता है। ये मैं आपको बताता ही रहता हूँ कि कोई भी एक कलाम, कोई भी एक लफ्ज़, कोई भी एक आयत, कोई भी एक मंत्र, कोई भी जो भी जिस मज़हब पे है, अपने मज़हब का एक पाठ, एक कलाम जो भी आपको दिल को और दिमाग को जो है टच करे, अच्छा लगे, इसमें बैठ जाए, जिन अल्फाज के साथ या जिन हस्तियों से वो कलाम मंसूब है, उनकी मोहब्बत, इश्क आपके दिलो दिमाग में रच बस जाए और उस कलाम को पढ़ने से आपके दिल में वो तार जो है दिल और दिमाग के, वो उनसे मिला दें आपको। जब आपका उनसे राब्ता हो जाएगा तो फिर उनके ज़रिए से, या उनके मानने वाले जिन्नात भी हैं, अरवाह भी हैं, और भी बहुत सी मखलूक़ात है जिसको हम नहीं जानते, तो उनसे जब राब्ता आपका हो जाता है, आपका जो है, या फिर अंदर आपका बातन, आपके अंदर के पट, आपको रोशनी हो जाती है, वो खुल जाते हैं, तो फिर आपके लिए ये सब कुछ आसान हो जाता है। दुनिया में फिर दुनिया की तकलीफ़ें, परेशानियाँ, ये इम्तहानात आते रहते हैं हर जो भी इस राह का मुसाफिर हो उस पर, लेकिन उसको परवाह नहीं होती। उसे ना किसी चीज़ का गम होता है, ना ही किसी चीज़ का खौफ होता है। ये सब कुछ निकल जाता है जो इस रास्ते पे चल पड़ता है। ये खौफ वगैरह, ये परेशानियां सब दूर हो जाती हैं। फिर एक सरूर की कैफियत रहती है, बिल्कुल हशाश बशाश बंदा, हर वक्त खुश, हर वक्त एक सुकून महसूस करता है। तो उसे पता होता है कि उसकी रूह जो है वो अपनी असल की तरफ उसने सफ़र शुरू कर दिया है, और उसकी रहनुमाई फिर मुख्तलिफ़ वसीलों से, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से, मुख्तलिफ़ ज़रियों से खुद ब खुद होती रहती है, और वो इसी तरह अपने जो है मनाज़िल तय करता रहता है, हत्ता कि वो दुई से निकल कर एक में आ जाता है। वो फिर इश्क का ये सफ़र करते हुए इश्क वहदत में जो है जब डूब जाता है, फिर वो ख़ुद भी वो नहीं रहता, फिर वो एक ही होता है। उस एक का जब होना हो जाता है तो फिर उसको मंज़िल मिल जाती है। तो ये जब मंज़िल मिलती है तो फिर मंज़िल मिल ही जाती है। फिर कहते हैं फना फिल्ला हो गया बंदा, फिर सब कुछ, फिर वो जो ज़बान से बोलता है फिर वो मालिक बोलता है। मालिक, वो आपको हदीस सुनाई हुई है कि मैं इसके हाथ बन जाता हूँ जिससे ये काम करता है, ज़बान बन जाता हूँ जिससे ये कलाम करता है, आँखें बन जाता हूँ जिससे वो देखता है मोमन जो इनकी रस्ते पे चल पड़ा। तो जो कैंठा है, इसके लिए आपको बताता चलूँ, सबसे पहले आपने कैंठा ख़रीद लेना है, ले लेना है, किसी फ़कीर से मिलता है तब भी ठीक है। अमूमन मार्केट से आपको मिल जाएगा। जब एक नगीना होता है जो भी आपको पसंद हो, यकूत का हो या कोई सा भी जो आपको अच्छा लगे, फ़िरोज़ा, यकूत, मरजान, बहुत से नगीने हैं, उनमें से ये मिलता है। तो वो कैंठा आपने जो है अपने गले में ज़ेबतन करने के लिए लेना है, उसमें डोरी वगैरह डोरा डाल लेना है, और उस पर आपने ये जो पढ़ना है, पढ़ने वाला कलाम जो है वो आपको बता देता हूँ। अगर तो आपको मुयस्सर आ जाए, जब आपने लिया उसी वक्त आके 110 बार उस पर पढ़ के उसे जो है पहन ले या रख ले। फिर जब भी आप अपने अमल पे बैठे, जो आमलीन हैं उनके लिए, तो वो पहन ले, फिर उनको कोई भी चीज़ गजिंद नहीं पहुँचा सकेगी। कोई भी अमल जैसा भी हो वो उसको नुकसान पहुंचा ही नहीं सकेगा, रिज्जत आ ही नहीं सकेगी, जिन्नात वगैरह आपको टच तक नहीं कर सकेंगे। सामने जो मर्ज़ी फ़िल्में चलाते रहें तो आप बिल्कुल बहुत बड़े हिसार में हो गए। जे मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा वजहुल्ला करमुल्ला वजहों का आप पे ख़ास शफ़क़त का हाथ, ख़ास नज़र आप पे हो गई। उनके मुरीदैन जिन्नात की कतारों की कतारें आपकी जो है मावनत के लिए पीछे खड़ी हैं। फिर कामयाबी के भी जो है चांसेस आपके, वो तो नसीब की बात है, लेकिन जब ये ऐसे कलाम आप पढ़ते हैं और दिल से पाक साफ़ हो जाते हैं, चांसेस ही चांसेस, कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ जो है आपके लिए खड़ी हो जाती हैं। तो इसको आपने 110 बार जब लेके आए, इस पे पढ़ लें, दिन की कैद नहीं। हाँ, अगर आपको बाद में जब भी 13 रजब आए मुयस्सर हो तो इसकी क़ुव्वत और बढ़ेगी। मौला अली के
ولادت کے وقت وہ اس رات اس دن 13 رجب کی رات کو آپ جو ہے اس پہ 110 بار پڑھ لیں. اگر ساری رات پڑھے 1100 بار پڑھے پھر تو سونے پہ سواگا ہے. یا پھر نوروز کا وقت جو ہے اس میں آپ پڑھ لیں. تب بھی یہ جو ہے وہ نوروز کا ٹائم بھی دیا ہوتا ہے جنتریوں میں، اتنے بج کے اتنے منٹ پہ اتنے 23 مارچ وغیرہ کو، تو اس ٹائم پہ آپ نے جو ہے اس کو سامنے رکھ کے 110 بار پڑھ کے اس پہ دم کر کے اسے رکھ لیں. یہ آپ کے لیے ہر چیز کے رستے کھولے گا. دولت، رزق، عزت، زبان کی صحیفی، کلام میں جو بند پڑی ہیں سب چلیں گی. تو اب جو ہے وہ آپ کے لیے میں پڑھ دیتا ہوں کینٹھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے اول و آخر آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے. اور جب آپ نے یہ پڑھ لیا، اس کو بنا لیا، اس کے بعد جب بھی آپ عمل پہ بیٹھیں یا آپ کسی بھی کہیں بھی جانے کا ارادہ ہو یا دم وغیرہ کرنا ہے، اسے پہن کے آپ نے تو معاونت کے لیے یعنی کسی جنات وغیرہ نکالنے جا رہے ہیں یا کسی بڑی مہم پہ جا رہے ہیں تو اسے پہن کے جائیں. اور پہننے سے پہلے اس پہ آپ نے پھر 5 بار یہی الفاظ پڑھنے ہیں اور پہن لینا ہے. ویسے اگر اسے روز پہنا کریں آپ اپنی پڑھائیوں کے دوران تو سونے پہ سواگا ہے. اور 5 بار اس پہ دم کریں، پڑھیں 5 بار پڑھا، دم کیا اور گلے میں پہن لیا. تو جو الفاظ ہیں وہ میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بابستہ بگردن قدردان کینٹھا، کینٹھا علی کے کینٹھ میں سہایا یا رسول، موتی حسن حسین کا پہنایا یا رسول، بازو لا فتح اللہ کا تاج دیا، لا الہ کہنے سے پھر کیا جواب ہوا، ذاکروں فقروں کا عشق یا اللہ، عشق مرشد ہی جانے، مانی پاک یا رسول اللہ، کنٹھا گلابہ زیب تن پہنا ہے اس لیے کہ یاد رہے پنجتن. پھر پڑھ دیتا ہوں. ببستہ بگردن قدردان کینٹھا، کینٹھا علی کے کینٹھ میں سہایا یا رسول، موتی حسن حسین کا پہنایا یا رسول، بازو لفتح اللہ کا تاج دیا، لا الہ کہنے سے پھر کیا جواب ہوا، ذاکروں فقروں کا عشق یا اللہ، عشق مرشد ہی جانے، مانی پاک رسول اللہ، کینٹھا گلابہ زیب تن پہنا ہے اس لیے کہ یاد رہے پنج تن. تو یہ آپ نے پڑھنا ہے. یہ کلام ہے. جیسے آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ کوئی بھی ایک کلام آپ پکڑ لیں، اسے اگر آپ لات دات پڑھتے رہیں وہی آپ کے لیے سب کچھ ہے. اسی سے آپ جو ہے ہر مرض کا علاج کریں گے. میرے بہت سے اسٹوڈنٹ ایسے ہیں جو صرف مندرے سے سبھی کام کر رہے ہیں، مریضوں کا علاج بھی کر رہے ہیں، ہر قسم کے مریضوں کا، سحر کا، جنات کا، اور بھی باقی جو امراض جسمانی ہیں ان کا بھی اسی طرح ڈنکے سے بھی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ حب اور دب پہ بھی اسے استعمال کر رہے ہیں، وہ کام کرتے ہیں. یہ آپ کا پہرا ہو جاتا ہے. جو بھی ایک کلام، کوئی بھی ایک لفظ، ہر لفظ جو ہے ایک خاص شکل، ایک خاص صورت رکھتا ہے، اور ہر لفظ کے جو رنگ ہیں علیحدہ علیحدہ ہے. اور ان کے علاوہ ہر لفظ کے متحد، ہر لفظ کے اوپر جو ہے ماورائی مخلوق ہے. بتاتے ہیں کہ ایک ایک لفظ پہ 2 ملائکہ، 2 موکل ہے، پھر ان کے جو ہے 4 وان ہیں، پھر ان کے آگے 8 کی فوج، یا ان کے آگے پھر اور افواج. تو اس طرح ہر لفظ بھی اپنے معنی رکھتا ہے. لیکن یہ جو جب کلامیں آپ پڑھتے ہیں ان کے پیچھے تو بہت زیادہ طاقت ہوتی ہے. یہ ایک لفظ نہیں ہوتا ہے. ایک باقاعدہ فقرا کے جو ہے جب وہ عالم سکر میں ہوتے ہیں، اپنی مستی میں ہوتے ہیں، تو ان کے زبان سے یہ نکلے ہوئے الفاظ ہوتے ہیں. یہ مالک کی عطا ہوتی ہے. پھر ان میں جو اثر ہوتا ہے وہ علیحدہ ہی اثر ہوتا ہے. ان کے متحد تو جنات بھی ہوتے ہیں جو اس دنیا میں ہیں، اس عالم میں ہیں، اور وہ بھی آپ کی معاونت کے لیے آ جاتے ہیں. اور جن سے منسوب یہ کلام ہے، جیسے مولا علی سے یہ منسوب کلام ہے، تو ان کی طاقت تو آپ کے ساتھ ہو ہی جاتی ہے. تو ان کا ہاتھ وہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، آپ کے بالکل ہر وقت ساتھ. تو وہ معاونت جو ہے یہ سب سے بڑی معاونت ہے. اور ان کے پیچھے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طاقت، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہی ان کے اللہ تعالیٰ کی ساری طاقت. تو یہ ایسے کلام ہے، جب بندے کا جو ہے رجوع اس طرف ہوتا ہے تو پھر وہ کسی سے کمزور نہیں، سب اس سے کمزور ہیں. بس وہ اپنے دل اور دماغ کو جو ہے مطمئن کرے کہ میں نے جس سے لو لگائی ہے، جس سے میں نے اپنا بنایا ہے، وہ اب میرے ہیں اور وہ میرے لیے سب کچھ کریں گے. میں ان کے رنگ میں خود کو ڈالوں. تو اپنے آپ کو جو ہے اس رنگ میں ڈالیں کہ جو ہمارے لیے قانون اخذ کیے گئے ہیں. بے شک رسول اللہ خود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی جو ہے وہ ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے. اس پہ چلنے کی جو ہے کوشش کریں. ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، پھر ملے گا نئی ویڈیو کے ساتھ. اس کے ساتھ ہی میرا اور آپ کا اللہ نگہبان، خدا حافظ، رب رکھا.
فی امان اللہ.